ईरान से जंग में अमेरिका को जो नुकसान हुआ है वो तारीखी है। इससे पहले कभी किसी जंग में अमेरिका को इस कदर धचके, इस कदर चोट और इस कदर ज़ख्म कभी नहीं लगे थे। और इसका अंदाज़ा सिर्फ आपको, अगर आप सिर्फ उसकी फ़िज़ाइया को होने वाले नुकसानात को देखें तो उससे अंदाज़ा हो जाता है कि आप किस कदर तितर बितर हो चुकी है उसकी फ़िज़ाइया, और किस तरह उसको एक परिंदों की तरह शिकार किया है ईरान के पासदारान इनकलाब ने, और फ़िज़ाई बरतरी अमेरिका की ख़त्म कर दी है। और मजमूई तौर पे उसके 3 अरब 80 करोड़ डॉलर के जो तैयारे और ड्रोन्स हैं वो तबाह हो चुके हैं, और ये एक रिकॉर्ड है। इतना बड़ा नुकसान अमेरिका को अपनी तारीख में पहले किसी एक जंग में नहीं हुआ। मेरा नाम अज़हर अली ख़ान है और आप देख रहे हैं आज की बात। अमेरिका इस ज़ोन में ईरान के पास आया था कि वो ईरान को तबाह कर देगा। जंग 3-4 दिन चलेगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। ईरान ने इंगेज किया, बांधा और बांध कर मारा, और अमेरिका को ऐसा मारा कि हर मैदान में उसको शिकस्त दी। ज़मीनी तौर पे भी उसको शिकस्त दी, फ़िज़ाई तौर पे भी शिकस्त दी, और पानियों में भी उसको बुरी तरह डुबो दिया। अब जब सिर्फ आप अगर उसकी एयर डोमिनेंस के छिन जाने की, यानी जो फ़िज़ाई बरतरी और फ़िज़ाई तौर पे जो उसने एक राज बनाया हुआ था, जो ताज अपने सर पे सजाया हुआ था फ़िज़ाई बरतरी का, सिर्फ वही जिस तरह से छीना है ईरान ने, और जितना टैक्टिकल मूव्स के ज़रिए छीना है, जितना प्रिसाइज़ हमले करके छीना है, उसका अंदाज़ा आपको अब होगा जब मैं आपको बताऊंगा उसकी तफसीलात कि किस तरह अमेरिका को चोट पहुंचाई गई है ईरान की जानिब से। सबसे ज़्यादा जदीद टेक्नोलॉजी का हामिल तैयारा था F-35। ये एक स्टेल्थ टेक्नोलॉजी का तैयारा था। इसकी मालियत 120 मिलियन डॉलर थी, और ये तबाह कर दिया गया। कम से कम एक तैयारा तबाह कर दिया गया है, लेकिन कहा जा रहा है कि ये एक से भी ज़्यादा है। लेकिन जो कन्फर्मेशन है वो एक तैयारे की है कि एक तैयारा F-35 ईरान ने अमेरिका का तबाह किया। और इस तरह F-35 टेक्नोलॉजी जो वो इस्तेमाल कर रहा था उसको तबाह करके सबसे जदीद टेक्नोलॉजी का ईरान ने धड़न तख्ता कर दिया। इसके बाद जो तैयारा आता है वो F-15 स्ट्राइक ईगल है, और अगर इसको आप देखें तो पता चलेगा कि ये 4 तैयारे तबाह हुए हैं। तकरीबन 80 से 90 मिलियन डॉलर का ये एक तैयारा है, और इसके तबाह होने का मतलब ये है कि तकरीबन 250 मिलियन डॉलर के तैयारे तबाह कर दिए गए ईरान की जानिब से। और इससे भी एयर डोमिनेंस को बहुत बड़ा झटका लगा, क्योंकि ना इस तैयारे को लॉक किया जा सकता था, ना इस तैयारे को टारगेट किया जा सकता था। इसको लॉक भी किया गया, इसको टारगेट भी किया गया, और एक मकाम पे तो इसको 700 किलोमीटर दूर से निशाना बनाया गया, और मैन पैड के ज़रिए बनाया गया, यानी कि कंधे पर एक लॉन्चर रख के वहाँ से निशाना बनाया गया इंतहाई जदीद मिज़ाइल से। और उस मिज़ाइल से जब ये निशाना बना तो ये इसको पता ही नहीं चला कि इसकी तरफ एक मिज़ाइल आ रहा है, क्योंकि ये तकरीबन 250-300 किलोमीटर तक देख सकता है इसका रडार। जब ये 700 किलोमीटर से फायर किया गया तो आधे से ज़्यादा जब रास्ता उसने तय कर लिया, उसके बाद इसको पता चला कि एक मिज़ाइल मेरी तरफ आ रहा है, और इसको लॉक भी किया गया, और इसको कामयाबी से निशाना बनाकर तबाह भी किया गया। इसी तरह A-10 थंडरबोल्ट तैयारा है। ये एक ऐसा तैयारा है जो निचली सतह पर परवाज़ करता है, और इसमें 30 mm की एक तोप लगी है जो टैंकों के भी परखचे उड़ा देती है। इस तैयारे को कामयाबी से इस्फहान के करीब तबाह किया गया, ईरान ने तबाह किया इसको। ये 18 मिलियन डॉलर का एक तैयारा है, और ये तैयारा उसी वक्त लाया जाता है जब कोई ज़मीनी कार्रवाई की जानी होती है। तो जब ज़मीन पे ये उतरे थे अमरीकी फ़ौजी, तब इसको इसकी सपोर्ट पे इसको भेजा गया था, और वहीं पासदारान इनकलाब ने इसको एक लो फ्लाइट के दौरान निशाना बनाया, और कामयाबी से निशाना बनाकर इसको तबाह कर दिया। इसी तरह एक उड़ता हुआ कमांड एंड कंट्रोल सेंटर जो E-3 सेंट्री एवॉक्स तैयारा है, 700 मिलियन डॉलर का एक है। ये 2 तैयारे तबाह किए गए, यानी तकरीबन 1.5 अरब डॉलर मालियत के तो सिर्फ यही 2 तैयारे थे जिनको तबाह कर दिया गया। एक प्रिंस सुल्तान एयरबेस पे इसको निशाना बनाया गया, ड्रोन्स आके इससे टकराए और उन्होंने इसको पाश-पाश कर दिया। 30-30 हज़ार डॉलर के ड्रोन ने 1.5 अरब डॉलर की मशीनरी उड़ा के रख दी, और ये एक ऐसा कमांड एंड कंट्रोल सेंटर था जो हवा में उड़ता था, तो सैकड़ों टारगेट्स को एक साथ देखकर लॉक कर देता था, और उसके कोऑर्डिनेट्स सैकड़ों तैयारों से एक साथ शेयर कर सकता था। और इसका मतलब ये था कि अगर ये एक ही फ़िज़ा में उड़ रहा है तो ये सैकड़ों तैयारों को एक साथ कोऑर्डिनेट्स देके कई एक जो सैकड़ों टारगेट्स हैं उनको एक साथ निशाना बना सकता था, यानी तबाह करा सकता था। तो एक ही वक्त में सैकड़ों टारगेट्स तबाह होने से पूरे जो एक हिस्सा था फ़ौज का, वो पूरा उड़ाया जा सकता था। और इसके तबाह करने से नुकसान ये हुआ कि अमेरिका की एक आँख ऐसी छिन गई जो 1.5 अरब डॉलर मालियत की थी, और फ़िज़ाओं में उड़ती फिरती थी, और दुश्मनों को हदफ बनाती थी। इसी तरह KC-135 रिफ्यूलिंग टैंकर्स जो थे अमेरिका के,
ان کو بھی نشانہ بنایا گیا، تقریباً 7، یہ سب سے زیادہ نشانہ بنایا گیا، یہ 7 تھے، اور ان کو جب نشانہ بنایا گیا تو یہ تقریباً $280 ملین کے جو 7 ریفیولنگ ٹینکر ہیں KC-135 ان کو نشانہ بنا کر تباہ کر دیا گیا۔ اور یہ ایک بہت بڑا جھٹکا ہے کیونکہ ریفیولنگ ٹینکرز بہت ضروری ہوتے ہیں ان مشنز کے لیے جہاں پر بہت ہی جدید طیارے جا رہے ہوتے ہیں، دور کے مشنز ہوتے ہیں، اور جب راستے میں فیول ختم ہونے لگتا ہے تو یہ ریفیولنگ کرتے ہیں، ایندھن بھرتے ہیں، اور اس کے بعد وہ لڑاکا طیارے آگے بڑھ جاتے ہیں اور اپنا مشن مکمل کر کے واپس آتے ہیں۔ ان ریفیولنگ ٹینکرز کو تباہ کرنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ بہت سے دور دراز کے مشنز کو ناکام بنانے کی صلاحیت حاصل کی آپ نے، اور بہت سارے جو طیارے دور تک جا سکتے تھے اب ان میں یہ صلاحیت نہیں رہی کہ وہ دور جا سکیں، یا اگر ان کو جب تک کوئی اور سپورٹ نہیں ملے گی وہ آگے کے دور دراز کے مشن نہیں کر سکیں گے۔ اسی طرح چنوک CH-47 2 ہیلی کاپٹرز تباہ کیے گئے، $100 ملین کا نقصان ہوا۔ اور اس کے بعد نمبر آتا ہے MQ-9 ریپر ڈرونز کا، جو جدید سرویلنس ڈرون تھے، امریکہ کا فخر تھے، امریکہ کی آنکھ بھی تھے، اور پریسیجن کے ساتھ اٹیک کرتے تھے۔ ان کو سب سے زیادہ ایران نے نقصان پہنچایا، اور اب تک تقریباً 29 ڈرونز جو ہیں وہ تباہ کیے جا چکے ہیں، اور ان کی مالیت $1 ارب سے کہیں اوپر چلی گئی ہے، اور یہ ایک امریکی تاریخ کا بہت بڑا نقصان ہے کیونکہ یہ مینوفیکچر بھی نہیں ہو رہے، اور اب امریکی فوج کو یہ نہیں ملیں گے جو بھی تباہ ہو چکے ہوں گے۔ وہ ایک دفعہ تباہ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ وہ ہمیشہ کے لیے تباہ ہو گئے۔ اسی طرح MQ-4C ٹرائٹون جو بہت ہی جدید ترین سرویلنس ڈرون، جو بہت ہی بڑا، طیارے سے بھی بڑے سائز کا ڈرون تھا، یہ پورے اوشنز پہ نظر رکھتا تھا، $240 ملین اس کی قیمت تھی، یہ ہیک کر لیا گیا۔ 52,000 فٹ کی بلندی پہ پرواز کر رہا تھا، نیچے آتا گیا، 9,000 فٹ کی بلندی تک آیا، اس کے بعد نارتھ ایسٹ کی طرف آبنائے ہرمز سے مڑا جو کہ ایران ہے، اور اس کے بعد یہ غائب ہو گیا۔ اور اس کے بعد 5th فلیٹ سے اڑنے والے 2 ہیلی کاپٹرز امریکہ کے جدید ترین، وہ اس کا پتہ نہیں لگا سکے، ڈھونڈنے گئے تھے کہ یہ کسی طرح زندہ یا مردہ کہیں بھی مل جائے، نہ اس کا ملبہ ملا، نہ یہ زندہ حالت میں ملا، اور اس کا آج تک کچھ پتہ نہیں چل سکا۔ اسی طرح AH-6 لٹل برڈ جو ہیلی کاپٹرز ہیں، یہ تقریباً $60 ملین کے، یہ بھی تباہ ہو گئے، اور جو اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ کس طرح ڈرونز کی ٹیکنالوجی آبسلیٹ ہو گئی ہے، کس طرح سے جدید ترین اسٹیلتھ ٹیکنالوجی جو F-35 کو سپورٹ کر رہی تھی، F-15 جیسا جدید طیارہ، یہ سب لاک بھی کر لیے گئے، کامیابی سے نشانہ بھی بنا دیے گئے، اور بالکل کامیابی سے نشانہ بنانے کے بعد تباہ کر دیے گئے۔ کسی طرح کی ہیلی کاپٹرز بھی یہاں پہ نہیں ٹک سکے۔ تو اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ 28 فروری سے شروع کی جانے والی ایران کے خلاف فوجی مہم، جو 8 جون تک ریزلٹس کمپائل کیے گئے ہیں صرف فضائی نقصانات کے امریکہ کے، وہ بتا رہے ہیں کہ تقریباً $4 ارب کے قریب نقصان پہنچ چکا ہے اس کے طیاروں اور ڈرونز کا، اور بڑی تعداد میں اس کے طیارے، ڈرونز اور ہیلی کاپٹرز تباہ کر دیے گئے ہیں۔ اور یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ ایران بہت پریسیجن کے ساتھ وار کر رہا ہے، بہت تاک کر وار کر رہا ہے، اپنی پسند کے مقام پر، اپنی پسند کے وقت پر نشانہ بنا رہا ہے، اور ہر چیز کو اس کی ٹیکنالوجی کے حساب سے نشانہ بنا رہا ہے۔ جہاں F-35 کی بات آتی ہے تو وہاں ایک خاص ٹیکنالوجی استعمال کی جاتی ہے، جہاں F-15 کی بات آتی ہے وہاں ایک خاص ٹیکنالوجی استعمال کی جاتی ہے، اور انفراریڈ ٹیکنالوجی کے ذریعے ایک جو اسٹیلتھ ٹیکنالوجی ہے اس کا توڑ نکالا گیا ہے، طیاروں کو لاک کیا گیا ہے، ان کی ہیٹ کو سینس کیا گیا ہے، اور اسی کے پیچھے جا کے اس کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ تو امریکہ جو کہتا تھا کہ اس کی ایئر ڈومیننس ہے، فضائی برتری ہے، اس کا غرور ہے، تکبر ہے، فضاؤں میں اس کی حکمرانی ہے، اور وہ جہاں چاہے گا جائے گا، جس کو چاہے گا سرنڈر کرا دے گا، وہ غرور ایران نے توڑ دیا ہے اپنی حکمت عملی سے، تدبر سے، صبر سے، پریسیجن اٹیکس کے ساتھ، اور جدید ٹیکنالوجی کے استعمال سے، اور امریکہ کو حیران کر دیا ہے۔ اور امریکہ کو اندازہ یہ ہو گیا ہے کہ اب ایران کے اندر کسی قسم کا فضائی آپریشن نہیں کیا جا سکتا، اس کی سالوں اور برسوں اور دہائیوں پر مبنی جو محیط ایک ٹیکنالوجی تھی، پیسہ تھا، وسائل تھے، دماغ تھا، وہ سب ایران نے ایک ہی جھٹکے میں ناکام کر دیا ہے، ناکارہ کر دیا ہے، اور اس کو شکست سے دوچار کر دیا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے ولاگ میں کسی نئی خبر، نئے تجزیے اور نئے زاویے کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔